बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय किचन। आज मैं आपसे शेयर करूंगी कलेजी, पोटे और दिल की रेसिपी। बेसिकली ये चिकन के ऑर्गन्स हैं सारे, तो इसकी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। बहुत ही लजीज और मज़ेदार ये रेसिपी बनकर तैयार होती है। आप इसको गरम गरम रोटियों के साथ सर्व करें, आपको और आपके घर वालों को ये मज़ेदार सी रेसिपी बहुत ही पसंद आएगी। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरी इस रेसिपी को। तो चलिए फटाफट से इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने चिकन के पोटे, कलेजी और दिल ले लिए। पोटे जो हैं वो तकरीबन 1 पाव होंगे यहाँ पर, और कलेजी जो है वो आधा किलो है। साथ ही यहाँ पर मैंने चिकन के दिल भी ले लिए। तो ये तीनों चीज़ें मिला के तकरीबन 750 ग्राम जो हैं होंगी सारी चीज़ें। तो इन चीज़ों में ना ख़ास किस्म की स्मेल होती है, तो उसको दूर करना पहले ज़रूरी होता है, क्योंकि खाने में ये स्मेल जो है ना बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही होती। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर एक डोरी डंडा ले लिया। आप चाहें तो ग्राइंडर भी ले सकते हैं, और इसमें हमने ये जो है ना मोटा मोटा कूटना है दो चीज़ों को। तो यहाँ पर मैंने लिया है लहसुन। तो लहसुन मैंने यहाँ पर 3 से 4 जवे ले लिए थे, और उनका छिलका मैंने उतार लिया है। और आधा खाने का चम्मच मैंने साबुत सूखा धनिया ले लिया है। अब ये दोनों चीज़ें मैं डाल दूँगी इसके अंदर, और इसको मोटा मोटा सा कूट लूँगी। अगर आपको पोटे और कलेजी से स्मेल आती है ना ज़्यादा, तो आप ये वाला स्टेप ज़रूर कीजिएगा। बिल्कुल स्मेल ख़त्म हो जाएगी पोटे और कलेजी में से। तो ये देखिए मैंने मोटा मोटा सा कूट लिया दोनों चीज़ों को। तो मैं आपको दिखा भी देती हूँ। इस तरह से दोनों चीज़ों को हमने कूट लेना है। तो चलिए अब हम अगले स्टेप की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ले ली, और इसके अंदर मैं डाल दूँगी पोटे, कलेजी और दिल। तो तीनों चीज़ें मैंने कढ़ाई में शामिल कर दी। अब इसके अंदर हम डालेंगे लहसुन और सूखा धनिया जो हमने मोटा मोटा कूटा था। तो वो सारा मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया, और साथ ही इसके अंदर मैं ऐड कर दूँगी ½ टीस्पून हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर ऐड करने के बाद इसके अंदर मैं बिल्कुल थोड़ा सा खंगाल डालूँगी, जिसमें मैंने लहसुन और सूखा धनिया को पीसा था ना, उसमें मैंने बिल्कुल 1/4 कप पानी डाल के खंगाल इसमें ऐड कर दिया। और अब मिक्स कर लूँगी मैं सारी चीज़ों को। मिक्स करने के बाद इसको कवर करूँगी, और 5 मिनट के लिए हाई फ्लेम में इसको पकने के लिए मैं छोड़ दूँगी। तो तकरीबन 5 मिनट हो गए इसको हाई फ्लेम में पकते हुए। तो मैं आपको चेक करवाती हूँ। तो ये देखिए पोटे और कलेजी ने अपना पानी भी छोड़ा है। थोड़ा सा हमने ऐड किया था, लेकिन बाकी का पानी इन चीज़ों ने अपना भी छोड़ा है। तो ये देखिए काफ़ी पानी निकल आया है। हालांकि हम इसको हाई फ्लेम में पका रहे थे, 5 मिनट से ये पक रहा है। और आप देख रहे हैं कि जितनी भी स्मेल वगैरह है ना इन चीज़ों की सब जो है ना इस पानी में निकल गई है। तो बस अब फ्लेम को मैं बंद कर दूँगी, और इसको मैं दोबारा से एक दफ़ा वॉश कर लूँगी। तो यहाँ पर मैंने एक छन्नी ले ली, और ये सारी चीज़ें जो हैं मैं डाल दूँगी इस छन्नी के अंदर, और उसके बाद इसको अच्छी तरह से खुले पानी में धो लूँगी। इस तरह से हमारी जो कलेजी, पोटे और दिल है ना, इनकी सारी की सारी स्मेल जो है वो निकल जाएगी। फिर जब एक बार आप ये स्टेप कर लेंगे ना, तो खाने में बिल्कुल भी इन चीज़ों की स्मेल आपको महसूस नहीं होगी। तो ये देखिए अच्छी तरह से मैं खुले पानी में एक एक करके इनको धो लूँगी। अच्छी तरह से धोने के बाद इनको मैं थोड़ी देर इसी छन्नी में रहने दूंगी, ताकि इनका पानी अच्छे से निचर जाए। उसके बाद हम इसकी कटिंग करेंगे। तो यहाँ देखिए मैंने एक पोटा ले लिया, और इसकी अब मैं कटिंग करके आपको बताती हूँ। तो मैंने एक पोटे के 4 हिस्से किए हैं। आप चाहें तो इससे छोटे भी हिस्से कर सकते हैं। इस तरह से कटिंग करने से ये होगा कि आपको खाने में आसानी होगी। हर बाइट में आपको तोड़ना नहीं पड़ेगा, बस आप एक एक पीस को लेकर आराम से खा सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से मैं छोटे छोटे टुकड़े कर लूँगी पोटे के। पोटे के टुकड़े करने के बाद अब यहाँ पर हम कलेजी को भी कट कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए कलेजी जो है वो काफ़ी सॉफ्ट होती है, तो इसलिए बहुत ज़्यादा इसको छोटा नहीं करिएगा, वरना ये बिल्कुल हलवा हो जाएगी। तो ये देखिए मैं एक कलेजी के जो है ना वो 4 पीसेस कर रही हूँ। तो इस तरह से हम कलेजी को भी कट कर लेते हैं। कलेजी को कट करने के बाद यहाँ पर हम दिल को भी काट लेते हैं। तो पहले ऊपर का जो हेड है ना ये मैंने काट लिया, उसके बाद इसको मैं 2 हिस्सों में डिवाइड कर लूँगी। ये देखिए इस तरह से हमने इसको कट करना है। तो यहाँ पर चिकन के जो दिल थे ना वो भी मैंने सारे के सारे काट लिए हैं। और ये देखिए तीनों चीज़ें रेडी हो गई हैं। आइए अब इसको हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई ले ली, और इसके अंदर मैं पोटे ऐड कर दूँगी। चूँकि पोटे ज़रा हार्ड होते हैं, तो उसको हम थोड़ा ज़्यादा पकाएंगे और पहले डालेंगे। तो पोटे डालने के बाद इसके अंदर एक छोटे साइज़ की मैंने प्याज ली थी, उसको मैंने बारीक चॉप करके डाल दिया इसके अंदर। उसके बाद इसके अंदर मैं ऐड करूँगी सूखा धनिया। तो 1.5 चाय का चम्मच मैंने सूखा धनिया इसमें ऐड किया, और ज़ीरा पाउडर मैंने इसके अंदर 1 चाय का चम्मच ऐड किया।
کالی مرچوں کا پاؤڈر میں نے 1 چائے کا چمچ ایڈ کیا ہے اور لال مرچوں کا پاؤڈر میں نے 1 چائے کا چمچ ایڈ کیا ہے۔ یہ آپ اپنے ٹیسٹ کے اکارڈنگ ڈال سکتے ہیں، کم زیادہ کر سکتے ہیں۔ ہلدی پاؤڈر ½ ٹی اسپون لیا اور نمک بھی آپ اپنے ٹیسٹ کے اکارڈنگ ڈال لیجیے گا۔ اور یہاں پر لہسن کا پیسٹ میں نے لیا ہے 1.5 چائے کا چمچ۔ تو بس اب یہاں پر میں ڈال دوں گی 1 کپ پانی۔ پانی ایڈ کرنے کے بعد اس کو میں تھوڑا سا مکس کروں گی۔ اس کے بعد اس کو میں کور کروں گی اور ہائی فلیم میں تقریباً 3 سے 4 منٹ کے لیے اس کو پکنے کے لیے چھوڑ دوں گی۔ تو 3 سے 4 منٹ ہو گئے پوٹوں کو پکتے ہوئے، تو آئیے اس کو چیک کر لیتے ہیں۔ یہ دیکھیے پوٹے جو ہیں ہمارے کافی حد تک گل چکے ہیں۔ تو بس اس ٹائم پہ آ کر اس کے اندر ہم دل بھی ایڈ کر دیں گے، جو چکن کے دل تھے نا وہ میں نے اس میں ڈال دیے، اور اس کو بھی اب میں مکس کر لیتی ہوں تھوڑا سا۔ اب دوبارہ سے اس کو کور کروں گی اور 3 سے 4 منٹ کے لیے اس کو پکنے کے لیے چھوڑ دوں گی۔ تو مزید ہم نے اس کو 3 سے 4 منٹ کے لیے پکا لیا، تو تقریباً 8 سے 10 منٹ کے لیے یہ دونوں چیزیں پک چکی ہیں۔ یہ دیکھیے اب یہ دونوں چیزیں کافی حد تک جو ہیں وہ کوک ہو چکی ہیں۔ اب اس کے اندر میں ایڈ کروں گی گھی۔ تو میں یہاں پر ½ کپ گھی کا استعمال کر رہی ہوں، آپ چاہیں تو آئل کا بھی استعمال کر سکتے ہیں، لیکن گھی میں جو یہ پوٹے کلیجی ہیں نا وہ زیادہ مزیدار بنیں گے۔ تو گھی ڈالنے کے بعد اس کو میں تھوڑا سا مکس کر لیتی ہوں۔ تو یہ دیکھیے اچھے سے مکس کرنے کے بعد اس کے اندر اب ہم ٹماٹر ایڈ کریں گے۔ تو یہاں تقریباً 1 پاؤ ٹماٹر میں نے لیے تھے، جن کا چھلکا میں نے اتار لیا، تو یہ میں اس کے اندر ایڈ کر دیتی ہوں۔ ٹماٹر ایڈ کرنے کے بعد اس کو میں اچھے سے مکس کروں گی اور اس کو تب تک پکاؤں گی جب تک ٹماٹر ہمارے سافٹ نہیں ہو جاتے اور اچھے سے بھن نہیں جاتے۔ تو بس 2 سے 4 چمچ میں نے اس میں چلا لیے ہیں۔ اب اس کو میں کور کروں گی اور لو فلیم میں اس کو تب تک پکاؤں گی جب تک ٹماٹر ہمارے اچھے سے سافٹ نہیں ہو جاتے۔ تو یہ دیکھیے ٹماٹر جو ہے ہمارے بہت اچھے سے سافٹ ہو گئے ہیں۔ تو درمیان میں چمچ بھی چلاتی رہی تھی۔ یہ دیکھیے بالکل اچھے سے مکس ہو گئے ہیں یہ۔ تو بس تھوڑے تھوڑے جو رہ گئے ہیں اس کو بھی آپ تھوڑے سے چمچ کی مدد سے دبا لیں اور اچھے سے اس کو مکس کر کے ایک پیسٹ سا تیار کر لیں۔ ٹماٹر کو اچھے سے بھوننے کے بعد اس کے اندر میں ایڈ کر دوں گی کلیجی۔ تو یہ ساری کلیجی میں نے ڈال دی، اب اس کو بھی میں اچھے سے مکس کر لوں گی۔ کلیجی ڈالنے کے بعد اس کو 1 منٹ کے لیے بھون لیا تھا میں نے۔ اس کے بعد اس کے اندر میں ڈال دوں گی کدوکش کی ہوئی ادرک۔ آپ چاہے تو جولین کٹ میں ادرک کاٹ کے بھی ڈال سکتے ہیں اس کے اندر۔ اور اس کے بعد اس کے اندر میں ڈال دوں گی ثابت ہری مرچیں، اور آدھا کھانے کا چمچ میں نے یہاں پر کسوری میتھی لی ہے، اس کو میں نے ہاتھوں میں مسل کے اس میں ایڈ کیا ہے تاکہ اس میں خوشبو زیادہ آئے۔ اب ان چیزوں کو بھی میں اچھے سے مکس کر لیتی ہوں۔ اچھا اس ٹائم پہ آ کے نا آپ نمک کو بھی چیک کر لیجیے گا، اگر آپ کو کم لگے تو آپ اور ایڈ کر لیجیے گا۔ تو مجھے یہاں پر نمک تھوڑا کم لگ رہا تھا تو میں نے نمک تھوڑا اور ڈالا اس کے اندر۔ اب اس کو میں اچھے سے مکس کر لوں گی۔ اس کے بعد میں اس کو کور کروں گی اور لو فلیم میں تقریباً 2 سے 3 منٹ کے لیے پکنے کے لیے چھوڑ دوں گی۔ اگر آپ کو تھوڑی سی گریوی رکھنی ہے نا تو 1/4 کپ پانی بھی اس میں ایڈ کر کے پھر دم پہ رکھیے گا۔ تو یہ دیکھیے کلیجی جو ہے ہماری اچھے سے کوک ہو گئی ہے، اور یہ دیکھیے آئل بھی سیپریٹ ہو گیا اس کا۔ تو ہلکی ہلکی سی میں نے اس کے اندر گریوی بھی رکھی ہے، بالکل ڈرائی نہیں کیا، لیکن اگر آپ کو بالکل ڈرائی کھانا پسند ہے تو آپ اس کو اور مزید پکا لیجیے گا اور پانی اس کا مزید سکھا لیجیے گا۔ تو آخر میں اس کے اندر میں ہرا دھنیا کاٹ کے ڈال دوں گی۔ ہرا دھنیا ڈالنے کے بعد اس کو بھی میں مکس کر لیتی ہوں۔ آخر میں اس کے اندر پسا ہوا گرم مسالہ ایڈ کروں گی آدھی چائے کا چمچ، اور اس کے بعد فلیم کو بند کر دوں گی اور اس کو کور کر کے 5 منٹ ایسے ہی رہنے دوں گی۔ اس کے بعد میں آپ کو اس کو پلیٹ آؤٹ کر کے دکھاؤں گی۔ الحمدللہ ہمارا بہت ہی ٹیسٹی، بہت ہی مزیدار سا پوٹا کلیجی جو ہے وہ بن کے تیار ہوا ہے، اور آپ نے دیکھا کتنا سمپل طریقہ ہے اس کو بنانے کا، اور بہت ہی لذیذ یہ بن کے تیار ہوتا ہے۔ آپ اس کو گرم گرم روٹیوں کے ساتھ سرو کریں تو ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ مجھے پوری امید ہے آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو یہ مزیدار سی ریسیپی ضرور پسند آئے گی۔ اگر آپ کو میری ریسیپی پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور اگر پہلی دفعہ میرے چینل پہ آئیں تو کائنڈلی اس کو سبسکرائب بھی کر لیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ اور کامنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو میری ریسیپی کیسی لگی۔ ساتھ ہی میرے فیس بک اور انسٹاگرام کے پیج کو لائک کرنا مت بھولیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔